आरे बाजार में एक FIR दर्ज हुई है, उसमें पिछली बार फर्द जुर्म आयद हुई और जिस तरीके से वो फर्द जुर्म आयद हुई हमें उसकी कॉपी तक नहीं मिली। आज हमने कॉपी के लिए भी दरख्वास्त की है और जज साहब ने ये कहा है वो हमें मुहैया की जाए ताकि हम अपनी जो कानूनी दायरसी है किया गया है वो ज़ाब्ते की कार्रवाई नहीं और हम इस जो है वो कानून के मुताबिक नहीं चल रही, ज़ाब्ते के मुताबिक नहीं चल रही, फौजदारी मुकदमा है। एक तो बाकी सारी FIRs को अलहदा किया गया है और ये वाहिद मुकदमा चलाया जा रहा है और इस मुकदमे में भी चार्ज वही हैं, इल्ज़ामात वही हैं उकसाने के और कोई सबूत नहीं है। जो आदमी PTI नहीं छोड़ा उसको इन मुकदमात में रख दिया गया है। जिसने PTI छोड़ी है वो चाहे फयाज चौहान हो, मुराद रास हो, अलीब अब्बास हो, अपना और बेशुमार लोग हैं, फरक हबीब हैं या बेशुमार और लोग हैं, वो उनका इन पर्चों से कोई लेना देना है। लेकिन जिसने PTI से सिंपैथी शो की है वो सारे पर्चों में आज जो है एक जो PTI का वो लीडर जो है वो 48 मुकदमे 9 मई के भुगत रहा है। तो 9 मई जो है उसको पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का एक आलाकार बना दिया गया, एक टूल है 9 मई का बहाना। ये जो हुकूमत है ये भी उंगलियों पे तस्बीहें 9 मई की करती है क्योंकि इनकी कारकर्दगी कोई नहीं। आज हमने जज साहब से ये कहा है कि आपने प्रोसिक्यूटर से सबसे पहली बात तो यह है कि मीडिया को अंदर आने की इजाज़त नहीं थी, उस पर हमने दरख्वास्त फाइल की, नबील जत्ती साहब ने की, हमने की और आर्ग्यू करते हुए मैंने कहा कि मीडिया वहाँ पे हो क्योंकि वहाँ पे शिकायत है जी कि वन साइडेड आप जाके हर्जा सराई करते हैं। तो मैंने कहा मीडिया को एक्सेस दें, मीडिया की एक्सेस होगी तो रिपोर्ट हो जाएगी। यही तरीका है पूरी दुनिया में जो फेक न्यूज़ को रिबट करने का या रिफ्यूट करने का कि आप जो हैं जो फेक न्यूज़ है, फेक न्यूज़ और इसके बाद ओपन ट्रायल है। ओपन ट्रायल में पहले इमरान खान साहब को नहीं पेश किया जा रहा था, फिर हमने उस पर शोर मचाया, फिर जज साहब ने वो बात की। आज फिर खान साहब की जो जेल में कानून के मुताबिक सहूलियात हैं वो फिर रोकी गई हैं, उनके ऊपर एक और दरख्वास्त है। अब मेरे ख्याल में हम एक टन वजन की दरख्वास्तें दे चुके हैं। लेकिन मैं चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और चीफ जस्टिस पाकिस्तान समेत तमाम चीफ जस्टिस से ये गुजारिश करता हूँ कि सर खुदा के लिए मैं आपका प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हूँ लेकिन मैं सख्त मायूस हूँ। आपके ऑफिसेज जो हैं वो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसेज हैं, आपने अपनी ज़ैली अदालतों का तहफ़्फ़ुज़ करना है। आपकी ज़ैली अदालतों के जो अहकामात हैं वो जूते की नोक पे इंतज़ामिया रख रही। उस दिन इस्लामाबाद में 81 बंदे डिस्चार्ज हुए हमारे वर्कर्स, उसी अदालत में जो है पुलिस ने उनको इस तरह से डिटेन किया जिस तरह से वो दहशत गर्द हैं या किसी और मुल्क के लोग हैं जो कि यहाँ पे घुस आए। आप यहाँ पे जेल वालों को ऑर्डर करते हैं, जेल वाले आपके ऑर्डर्स की बिल्कुल परवाह नहीं करते। चीफ जस्टिस साहबान से गुजारिश है कि खुदा के लिए इज्जत सिर्फ चीफ जस्टिस लिखने से नहीं होती, ऑफिसेज को आप असर्ट करें। हम आपको बता रहे हैं कि आप बुरी तरह फेल हो रहे हैं, आपकी अदालतें नाकाम हैं इंसाफ फराहम करने में, आपकी अदालतें जो हैं वो कामयाब नहीं हो पा रही हैं। जिस निज़ाम में अदालतों का जो रोल होता है अदालतें वो अदा करने से कासिर हैं। बार एसोसिएशन जो हैं और वकला की और मीडिया की तंजीमें जो हैं वो सोई हुई हैं। थोड़ा बहुत सिविल सोसाइटी का जो कोई रोल है, इमान हाजिर मजारी हो, असद दूर हो, बतुल्ला जान जैसे साफ़ी हैं, वो डेरिंग हैं और बहुत सारे दूसरे नाम भी हैं जिनका मैं नाम नहीं ले सकता। खुदा के लिए ये मुल्क के लिए आप जागें, हमारे लिए नहीं जागें। आप निज़ाम को बेहतर करेंगे तो मैं बतौर वकील ये चीख रहा हूँ कि हम नाकाम हो रहे हैं, हमारा निज़ाम अदल नाकाम हो रहा है। चीफ जस्टिस साहिबान होश के नाखुन लीजिए, आपकी नाक के नीचे जो है ये निज़ाम अदल जो है इसकी तबाही फेरी जा रही है और सुप्रीम कोर्ट को तो 26वें आईनी तरमीम के बाद वैसे ही क्रश कर दिया गया। एक पार्टी को क्रश करते करते मीडिया को क्रश कर दिया, जमहूरियत को क्रश कर दिया, अदलिया को क्रश कर दिया, पूरा पाकिस्तान क्रश कर दिया। खुदा के लिए होश के नाखुन लीजिए, ये मुल्क इस तरह से नहीं चल सकता, इस तरह से नहीं चलेगा। तारीख में बहुत सारे मुल्क ऐसे हैं जो कि निज़ाम के मुताबिक चले हैं, वो अभी भी तरक्की याफ्ता हैं। जहाँ पे जमहूरियत नहीं होती, निज़ाम नहीं होता, बुनियादी आईनी हकूक नहीं होते, वो मुल्क नहीं, खुदा न खासा उन ममालिक में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ जाती हैं।
عوام اداروں سے دور ہو رہے ہیں، چاہے وہ عدلیہ ہو چاہے وہ اور ادارے ہوں۔ ان کے ذمہ داران کچھ سیاسی جو مفاہمتیں اور یہ جو اپنے کندھوں پہ لاشا اٹھایا ہوا ہے طاقتوروں نے، اس میں سے بدبو آتی ہے عوام کو، لوگوں کی زندگی اجیرن ہو گئی ہے، خدا کے لیے اس کے اوپر کریں۔ آپ عمران خان کو توڑنے کے چکر میں 500 دن ہو گئے، آج 500ویں دن بھی آج اس کا وہی میسج ہے کہ اللہ ان الحق ہے، میں وقت کے یزید کے نیچے نہیں جھکوں گا، چاہے مجھے ساری عمر جیل میں رکھنا ہے میں رکھوں گا۔ عمران خان صاحب نے آج ببانگ دوحل یہ کہا، اور بہت سارے ہمارے دوست ہیں جو بہت عرصے کے بعد ملے، تو ہمارا تو کیونکہ ملاقات ہوتی رہتی ہے، تو وہ ہم سے یہ کہہ رہے ہیں کہ خان جس دن پہلے دن سے تھا، ہم بھی آپ سے بار بار کہتے ہیں، لیکن وہ لوگ جو بات دیر سے ملتے ہیں، خان ویسے ہی کھڑا ہے، ہر قربانی دے رہا ہے، اس کا خاندان ہر قربانی دے رہا ہے، اس کی زوجہ اس کی بہنیں سب قربانی دے رہی ہیں، ورکرز نے ہماری قربانی دی۔ آج بھی خان کی زبان پہ شہیدوں کا ذکر رہا ہے، آج بھی خان پہ مسنگ پرسنز کا ذکر رہا ہے، اور ہم اگر اس پہ ہم جائیں گے، جو ایڈمنسٹریٹو جج ہیں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے، ہم یہ ٹرائل کی بات نہ صرف ملکی فورمز کے سامنے رکھیں گے، بلکہ جو عدالتوں میں جس طرح سے ٹرائل چلایا جا رہا ہے، ایک ہی مقدمے میں 32 ایک ہی الزام کے تحت FIR، اس میں بین الاقوامی فورم سے بھی ہم رابطہ کرنے کی بالکل کوشش کریں گے، اور یہ ہم وہاں پہ لکھیں گے، آبزرور آئیں وہ نوٹ کریں کہ کیا ضابطے کے مطابق یہ کارروائی کی جا رہی ہے۔ ہم پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہونے دیں، ہم اس کے خلاف آئین اور قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے لڑیں گے جہاں تک ہم لڑ سکتے ہیں۔ ہم ملیٹنٹ نہیں ہیں، ہمارے ہاتھ میں بندوقیں نہیں ہیں، ہمارے ہاتھ میں قلم ہے۔ میڈیا کو گیگ کر دیا گیا ہے، میڈیا مین اسٹریم میڈیا کو بات نہیں ہو رہی، سوشل میڈیا پہ کریک ڈاؤن ہے، احتجاج آپ اجازت نہیں دیتے، ہمارے MNAs MPs یہاں پہ آتے ہیں، آپ کو پتا ہے پچھلی دفعہ کیا ہوا؟ آج بھی ہمیں خوف ہے کہ ہمارے MNA جو پیشی پہ آئے ہیں ان کو ریسٹ کر لیا جائے۔ یہ خوف کی بنیاد پہ حکومت قائم، اور حکومت اس خوف کو کم نہیں ہونے دے رہی، کیونکہ جس دن یہ خوف کم ہوا یہ ہاؤس آف کارڈز کرمبل کر جائے، یہ ٹنکوں کی طرح بکھر جائے۔ تو آج جو وہاں پہ پروسیڈنگز ہوئی ہیں اس میں ہم نے یہ چیزیں لی ہیں، اور عدالت نے آج کوئی فردر کارروائی جو ہے نہیں کی ہے۔ ہم نے 19 تاریخ کو یہ کیس دوبارہ لگے گا، یہ تو میں جوڈیشل سائڈ پہ کر رہا ہوں، فیصل ملک صاحب نے، میں نے، تمل صاحب نے، ہمارے جو جتنے بھی دوست ہیں ادھر آپ کے سامنے آئے وہ ساروں نے اپنی اپنی درخواستیں دی ہیں۔ چارج بالکل ضابطے کے خلاف فریم کیا گیا ہے، مقدمہ ضابطے کے خلاف چل رہا ہے۔ ہماری درخواستیں جو ہیں 265D کی وہ پینڈنگ ہے، اس کے اوپر جو بات ہوگی وہ پھر انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے۔ عمران خان ڈٹ کے کھڑا ہے، عمران خان نہ گھبرایا ہے نہ ٹوٹا ہے، اس کا عزم اسی طرح سے ہے جیسے وہ پہلے دن سے تھا۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کا، میں ہمیشہ سے مشکور کر دوں۔ دیکھیے ہم نے جو اپلیکیشن دی ہے عدالت میں کہ 5 دسمبر 2024 کو جو عدالت میں پروسیڈنگز ہوئی ہیں، ان پروسیڈنگز کی جو ریکارڈنگ ہے CCTV فوٹیج کی، جیل ٹرائل کی، اس کو پریزرو کیا جائے، کیونکہ پچھلی تاریخ پہ یہ کہا گیا کہ فرد جرم لگ گیا۔ ہمارا یہ کہنا ہے کہ جو فرد جرم کے قانونی لوازمات ہیں اس کو پورے نہیں کیے گئے، اور ہم اپنی بات کو سبسٹینشیٹ کریں گے، ثابت کریں گے اس CCTV فوٹیج کے تحت کہ عدالت میں قانون کے مطابق جو فرد جرم کے قانونی لوازمات ہیں وہ پورے نہیں کیے گئے۔ دوسرا، ہم نے جیسا کہ فیصل بھائی نے بتایا، ہم نے استدعا کیا عدالت سے کہ ہمیں CCTV فوٹیج کی کاپی دی جائے، اور اس کاپی کو سامنے رکھتے ہوئے ہم عدالت کے سامنے بحث کریں گے۔ تیسری بات یہ ہے کہ 265D کی جو ہم نے اپلیکیشن دی ہے اس سے مراد یہ ہے کہ فرد جرم تمام ملزمان کو ڈسچارج کیا جائے۔ مطلب یہ ہوا کہ قانونی طور پہ فرد جرم ابھی نہیں لگی، اور عدالت جب 265D کی اپلیکیشن ڈیسائیڈ کرے گی اور یہ دیکھے گی کہ کیا ان الزامات کی بنیاد پہ ملزمان کو ڈسچارج کیا جائے یا فرد جرم لگائی جائے، اس کے بعد اگلا سٹیپ ہوگا۔ آخری بات یہ کروں گا، فیصل بھائی نے درست کہا، ہم لوگ فیئر ٹرائل کی استدعا کرتے ہیں۔ ہم یہ استدعا کرتے ہیں آنریبل چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ لاہور سے، ہم یہ استدعا کرتے ہیں آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ جس طرح کسی بھی عام پاکستانی کا یہ حق ہے کہ اس کے ساتھ قانون کے مطابق سلوک کیا جائے، اسے فیئر ٹرائل دیا جائے۔ عمران خان صاحب جو ہمارے سابقہ وزیر اعظم ہیں ان کو بھی فیئر ٹرائل دیا جائے۔ میری یہ استدعا ہے اپنی اعلیٰ عدلیہ سے کہ اپنے جو ہمارے سبارڈینیٹ کورٹ کے ججز ہیں انہیں یہ کہا جائے کہ ان کے لوازمات پورے کیے جائیں۔ تھینک یو ویری مچ۔
आज शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान साहब की जो गुफ्तगू भी हुई है, उनकी मुलाकात हुई है, काफ़ी सैर हासिल मुलाकात हुई है। तो उसके साथ जो सियासी लोग आए थे उनकी भी खान साहब से मुलाकातें हुई हैं। उसमें ज़रा ये होता है कि बहुत सारे नए वकला, बहुत सारे नए लोग आके मिलते हैं, तो बहुत सारी नई खबरें, बहुत सारी नई बातें खान को मिलने के सुनने को मिल जाती हैं। इसीलिए प्रोसीडिंग्स आपने देखा है दिन का जो है वो नहीं ली जाती। और आज सानिया IPS है, हम सब उनकी शहीदों के लिए दुआ करते हैं, अल्लाह ताला उनको जवार रहमत में जगह दे। और हम डी चौक के शहीदों के लिए दुआ करते हैं, अल्लाह ताला उनको जवार रहमत में जगह दे। और हम इंसाफ का मुतालबा शहीदों के लिए, मिसिंग पर्सनस के लिए करते रहेंगे। ये हमारा फ़र्ज़ भी है, बतौर वकील भी, बतौर पाकिस्तानी शहरी भी, और ममता एक ऐसे पेशे से वाबस्ता जो कि इंसानी हकूक़ और आइनी हकूक़ से मुतल्लिक़ है। बहुत शुक्रिया आपका, मीडिया का तहे दिल से हमेशा मशकूर रहता हूँ।